वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे अजीज़ स्कॉर्पियन साथियों, साल 2026 महज एक नया साल नहीं बल्कि ये आपकी ज़िंदगी का वो इनकलाबी बाब है जहां आपके मजबूत इरादे, गहरी सोच और छुपी हुई सलाहियतें एक नए आसमान को छुएंगी। ये साल आपके अंदर की रूहानी बेदारी और आपकी तकदीर को असर नो लिखने का वक्त है। स्कॉर्पियंस की फितरत में जो शिद्दत, इसरार और गहराई है, कायनात इस साल इसी शिद्दत को एक मस्बत और तामीरी सिमत दे रही है। आप ज़िंदगी में गहराई, सच्चाई और नए यकीन के साथ आगे बढ़ेंगे और ये साल आपके लिए बड़े और देरपा इनामात लेके आया है। साल के आगाज़ में ही आप एक ज़हनी बेदारी महसूस करेंगे। ये एहसास के पुरानी चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ना है। आप अपनी शख्सियत का एक नया चमकदार और फैसला कुन पहलू दरियाफ्त करेंगे जो न सिर्फ आपकी ज़िंदगी के रुके हुए दरवाज़े खोलेगा बल्कि आपकी कामयाबियों को भी कई गुना बढ़ा देगा। साल का आगाज़ नए इरादों और वाज़ेह सिमत के साथ होगा और साल के वस्त तक आप अपनी ज़िंदगी के बहुत से मामलात में एक पुरसुकून और वाज़ेह रास्ता इख्तियार कर चुके होंगे। साल 2026 आपके कैरियर के लिए अरूज का एक साल साबित होने वाला है। स्कॉर्पियंस की तनदही और गहरी तवज्जो अब अपना पूरा सिला मांगेगी। इब्तदाई 3 महीने जनवरी, फरवरी और मार्च, ये वक्त महज काम के नहीं बल्कि आपकी काबिलियत की शिनाख्त और ब्रांडिंग का है। आप अपनी ज़िम्मेदारियों को एक जज्बाती और स्ट्रेटजिक अंदाज में निभाएंगे। आपके अफसरान या मैनेजमेंट आपकी वफादारी, तनदही और मुश्किल मसाइल हल करने की सलाहियत को सिर्फ सराहेंगे नहीं बल्कि बड़े ओहदों और बेहतर मराद के साथ इसका एतराफ़ करेंगे। जो स्कॉर्पियंस अफराद तवील अरसे से एक ही जगह पर रुके हुए थे, इनके लिए तरक्की का रास्ता साफ होगा। अप्रैल ता जुलाई, ये वो सुनहरी दौर है जब किस्मत आपका दरवाज़ा खटखटाएगी। आपको इंटरव्यूज़ में गैर मामूली कामयाबियाँ मिलेंगी क्योंकि आपकी खुद एतमादी और गहरी मालूमात इंटरव्यू लेने वालों को मुतासिर करेगी। आप बेहतर कंपनीज़ में जाएंगे और कुछ स्कॉर्पियंस अपने पसंदीदा और ख्वाबीदा शोबे में कदम रखने में कामयाब होंगे। ये तब्दीली आपकी माली और जज्बाती हालत दोनों को मुस्तहकम कर देगी। बैरून मुल्क मुलाजमत के ख्वाब देखने वालों के लिए साल का दूसरा निसफ हिस्सा जुलाई ता दिसंबर नहायत साजगार है। वो रुकावटें जो पहले आपके रास्ते में हाइल थीं अब खुद ब खुद साफ़ होती दिखाई देंगी और आप अपने नए कैरियर का आगाज़ नई सरजमीन पर कर सकेंगे। कारोबार करने वाले स्कॉर्पियंस के लिए साल 2026 एक इनकलाबी साल बन सकता है जहां आपकी जहानत, कारोबारी तजर्बा और गहरी सोच आपको ऐसे फैसले करवाएगी जिनका फ़ायदा आपको तवील अरसे तक मिलता रहेगा। आप अपने कारोबार को तोसी देने की स्ट्रेटजिक प्लानिंग करेंगे। साल के वस्त में आपका कारोबार सिर्फ फैलेगा नहीं बल्कि इसकी बुनियादें मजबूत होंगी। आपकी शराकत दारी मज़ीद मुस्तहकम होगी और आपको ऐसे नए क्लाइंट मिलेंगे जो आपके कारोबार की कदर कीमत को समझते हैं। कुछ स्कॉर्पियंस अपनी मसनूआत और ख़िदमात को बैरून मुल्क तक बढ़ाने में कामयाब होंगे जिससे आपका कारोबार एक आलमी हैसियत इख्तियार करेगा। सरमायाकारी के लिए ये साल बहुत अच्छा है लेकिन आपको अपनी फितरी अकरबी एहतियात को तर्क नहीं करना चाहिए। हर कदम सोच समझ कर गहरी तहकीक के बाद उठाना ज़रूरी होगा। इस साल आप पुरअसरार हिडन गेंस हासिल कर सकते हैं लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप जल्दबाजी से गुरेज करें। बड़े फ़ायदे आपके मुंतज़िर हैं मगर आपको सब्र और हिकमत अमली का मुजाहरा करना होगा। स्कॉर्पियंस अफराद का दिल बेहद गहरा होता है और जब ये मोहब्बत करते हैं तो पूरे जज्बाती खुलूस के साथ करते हैं। साल 2026 की हवा आपके हक़ में इंतहाई साजगार है जो आपकी मोहब्बत में खुशी, शिद्दत और सच्चाई का रंग बखेरेगी। सिंगल अफराद के लिए फरवरी से जून के दरमियान किसी नए और गहरे रिश्ते के बनने के इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं। ये शख्स आपकी ज़िंदगी में एक गैर मुतवक्का तोहफ़ा बनकर आएगा। वो न सिर्फ आपके अंदरूनी इसरार और जज्बात को समझेगा बल्कि आपकी वफादारी और गहरी सोच की कदर भी करेगा। ये रिश्ता आपकी ज़िंदगी को जज्बाती तवाज़ुन देगा। आपकी मोहब्बत में जज्बात, नरमी, एहसास और एक खूबसूरत
خوبصورت گہرائی شامل ہوگی جو آپ کے رشتے کو ایک نئی اور ابدی زندگی دے گی۔ جو لوگ پہلے سے ہی کسی تعلق میں ہیں ان کے لیے یہ سال غلط فہمیاں مٹانے کا وقت ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر اور ایمانداری سے بات کریں گے جس سے آپ کی قربت مزید بڑھے گی اور آپ کا رشتہ سیاسی اور جذباتی طور پر مضبوط ہو جائے گا۔ شادی شدہ زندگی کے لیے بھی سال 2026 ایک روشن سال ہے۔ اگرچہ سال کے پہلے 2 مہینے کچھ جذباتی دباؤ یا چھوٹی غلط فہمیوں کا باعث بن سکتے ہیں، لیکن یہ آپ کے رشتے کا امتحان ہے کہ آپ کتنی باہمی سمجھداری سے اسے حل کرتے ہیں۔ مارچ کی آمد کے ساتھ ہی گھر کا ماحول نرم اور پرسکون ہو جائے گا، رشتے مضبوط ہوں گے اور آپ دونوں ایک دوسرے پر اعتماد کا ایک مضبوط قلعہ بنائیں گے۔ آپ کا جیون ساتھی آپ کے لیے مکمل سپورٹ سسٹم بن جائے گا۔ گھر میں نئی خوشخبری کی آمد کے امکانات بھی موجود ہیں۔ جو جوڑے اولاد کے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ سال امید اور رحمت کا سال ثابت ہو سکتا ہے جو ان کی خاندانی زندگی کو کامل اور مکمل کر دے گا۔ اسکارپینز کے لیے خاندان ایک سیکیورٹی نیٹ ورک کی طرح ہوتا ہے۔ اس سال آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر رہیں گے۔ اگر پچھلے سالوں میں کوئی دوری تھی تو اب وہ خلوص اور قربت میں بدل جائے گی۔ آپ کو ان کی جذباتی، مالی اور عملی مدد حاصل ہوگی۔ کچھ لوگوں کے لیے بہن بھائیوں کے ذریعے بڑے مالی یا کاروباری فائدے کے امکانات بھی ہیں جو آپ کی مالی پوزیشن کو مزید مستحکم کریں گے۔ خاندان کے اندر محبت، یکجہتی اور مضبوط اتحاد بڑھتی ہوئی محسوس ہوگی۔ بیرون ملک سفر کے خواہش مند اقرب افراد کے لیے یہ سال انتہائی خوش قسمت ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر اپریل سے ستمبر تک۔ تعلیم، کاروبار، جاب، ویزا یا فیملی وزٹ کے حوالے سے مثبت اور بڑی خبریں ملنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ ویزے کے معاملات میں آسانی آئے گی۔ تعلیم کے لیے بیرون ملک جانے والوں کے لیے تو یہ سال خاص طور پر بہترین اور کامیاب ہے۔ آپ کی گہری سوچ اور تحقیق آپ کو عالمی سطح پر پہچان دلائے گی۔ سال 2026 صحت کے اعتبار سے مجموعی طور پر بہتر ہے، مگر آپ کو اپنی ذہنی اور جذباتی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا چونکہ اسکارپینز چیزوں کو دل پر لے لیتے ہیں، اس لیے یہ جذباتی دباؤ کئی دفعہ جسمانی کمزوری کا باعث بنے گا۔ آپ کو اس سال میڈیٹیشن، یوگا اور باقاعدہ آرام کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہوگا۔ مارچ، جون اور نومبر میں ہلکی تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے، لہٰذا نیند اور خوراک میں احتیاط ضروری ہے۔ آپ کا جسم آپ کی جذباتی توانائی کا آئینہ ہے، اس لیے دل کو پرسکون رکھیں اور جسم خود ہی مضبوط ہو جائے گا۔ تعلیم حاصل کرنے والے اسکارپینز کے لیے سال 2026 ترقیوں کا سال ہے۔ آپ کی توجہ، ارتکاز اور چیزوں کی گہرائی میں جانے کی صلاحیت آپ کو امتحانات میں نمایاں کامیابی دلائے گی۔ اعلیٰ تعلیم اور مسابقتی امتحانات کے خواہش مند افراد کو اس سال بڑی خوشخبری مل سکتی ہے۔ اگر آپ کوئی نیا پیچیدہ ہنر یا علم سیکھنا چاہتے ہیں تو سال 2026 آپ کے لیے بہترین سال ہے۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں، یا اللہ پاک اسکارپینز کے لیے سال 2026 کو تقدیر کی تبدیلی، سچی محبت اور غیر معمولی کامیابیوں سے بھر دے۔ ان کی زندگی میں آسانیاں، خیر و برکت اور کامل سکون عطا فرما۔ ان کی محنتوں کو ایسا پھل دے جو دیر پا اور خوشگوار ہو۔ یا رب، ان کے دل کی ہر دعا قبول فرما، ان کی آنکھوں کے خواب پورے کر دے اور ان کی زندگی کو خوشیوں کا ایک لافانی باغ بنا دے۔ اس سال کے لیے احتیاطی تدابیر۔ آپ کی فطرت شدید ہے، اس لیے کامیابی کے لیے کچھ حکمت عملی ضروری ہے۔ بڑے مالی اور کاروباری فیصلے جذباتی شدت میں نہ کریں بلکہ گہری تحقیق اور حکمت عملی کو وقت دیں۔ غصے اور تلخی سے مکمل بچیں، یہ آپ کے سوشل اور کاروباری فائدے کو کم کر سکتی ہے۔ آپ کی نرمی ہی اس سال کی کامیابی کی کنجی ہے۔ اپنی ذہنی صحت کا خاص خیال رکھیں کیونکہ جذباتی باتوں کو دل پر زیادہ بوجھ بنانا جسم کو تھکا سکتا ہے۔ نئے لوگوں پر فوراً اندھا اعتماد نہ کریں بلکہ اپنی فطری شک و شبہ کی عادت کو استعمال کرتے ہوئے پہلے انہیں پرکھیں۔ سفر کے معاملات میں اپنے ڈاکومنٹس اور تفصیلات کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے تاکہ کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ رشتوں میں شدت کی بجائے نرمی اور لچک رکھیں، اس سال آپ کی یہ نرمی ہی آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔